बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आपने कभी रात के उस हिस्से का मजा लिया है जहां पूरी दुनिया सो रही होती है और सिर्फ तुम और अल्लाह रह जाते हो? ये वो वक्त है जिसे तहज्जुद कहते हैं। और आज मैं तुम्हें बताती हूँ कि ये 10 मिनट तुम्हारी जिंदगी बदल सकते हैं। एक सहाबी ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूल अल्लाह, सबसे अफजल नमाज फर्ज नमाज के बाद कौन सी है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रात की नमाज, तहज्जुद। आज रात अगर तुम भी उठ गए तो समझो अल्लाह ने तुम्हें चुना है। दिल बेचैन है, नींद नहीं आती, मसले हल नहीं हो रहे। शायद तुम अल्लाह से उस वक्त बात नहीं कर रहे जब वो खुद तुम्हें बुला रहा होता है। वो वक्त है आखिरी पहर का, तहज्जुद का वक्त। तहज्जुद वो नमाज है जो ईशा के बाद और फजर से पहले रात के आखिरी हिस्से में पढ़ी जाती है। ये फर्ज नहीं है, नफिल है, लेकिन अल्लाह के सबसे महबूब नफलों में से एक है। कुरान में अल्लाह फरमाता है, रात को थोड़ा हिस्सा चाहते हैं अपने रब से डरते हुए और उम्मीद रखते हुए। सूरह सजदा 16। ये नमाज सिर्फ इबादत नहीं, ये अल्लाह से दिल की बात कहने का वक्त है। जब दुनिया बंद होती है तब अल्लाह के दरवाजे खुल जाते हैं। हदीस में है, अल्लाह रात के आखिरी हिस्से में दुनिया के आसमान पर नाजिल होता है और कहता है कोई मांगने वाला कि मैं उसे दूं? है कोई मग़फ़िरत मांगने वाला कि मैं उसे माफ करूं? सही बुखारी, मुस्लिम। तहज्जुद का वक्त दुआ की कबूलियत का वक्त है। जो चाहिए उस वक्त मांगो। जो लोग तहज्जुद पढ़ते हैं उनके चेहरे पर नूर होता है, दिल को सुकून मिलता है। डिप्रेशन, एंजाइटी में ये सबसे बड़ी दवा है। ये नमाज गुनाहों को मिटा देती है और दर्जात बुलंद करती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी तहज्जुद नहीं छोड़ी, चाहे सफर हो या बीमारी। ये नमाज बहुत आसान है। नियत करो, मैं 2 रकत तहज्जुद पढ़ रही हूँ अल्लाह के लिए। 2, 4, 6, 8 रकत जितनी हो सके पढ़ो। 2 रकत से स्टार्ट करो। लंबी क़िरात, लंबा सजदा, लंबा रुकू करो। हर सजदे में दिल खोल कर अल्लाह से बात करो। उर्दू में भी दुआ मांग सकते हो। दुआ, इस्तग़फ़ार और दुरूद शरीफ जरूर पढ़ो। अगर नींद ज्यादा आ रही हो तो वुजू करके थोड़ा चलो, मुंह पर पानी मारो। शैतान रुकता है, तुम ना रुकना। लोग कहते हैं मैं उठ नहीं पाता। सच्ची बात यह है कि तहज्जुद के लिए अलार्म नहीं, मोहब्बत चाहिए। जब तुम्हें लगता है कि अल्लाह तुम्हारी सुन रहा है तो नींद खुद टूट जाती है। स्टार्ट छोटा रखो, रोज 2 रकत, फिर देखो 40 दिन में जिंदगी कैसे बदलती है। रिस्क में बरकत, दिल का इत्मीनान और मसलों का हल खुद आता है। दोस्तों, दुनिया तुम्हें रात को फोन, सोशल मीडिया, फिक्रों में उलझाती है, लेकिन अल्लाह तुम्हें रात को अपने पास बुलाता है। आज रात एक इरादा करो, अलार्म 3 बजे का लगाओ, 2 रकत पढ़ो, सिर्फ 10 मिनट दो अल्लाह को। वो तुम्हारी पूरी जिंदगी बदल देगा। याद रखो, जो लोग रात को उठते हैं उनकी किस्मत दिन में लिखी जाती है। एक सच्चा वाकया सुनिए। एक गरीब शख्स था, उस पर कर्ज बहुत था, काम नहीं मिल रहा था। किसी ने उसे मशवरा दिया, 2 रकत तहज्जुद पढ़कर अल्लाह से दुआ मांगा करो। वो शख्स सिर्फ 2 रकत तहज्जुद पढ़ता और रोते हुए दुआ करता। चंद ही दिनों में उसे काम मिल गया, कर्ज अदा हो गया और रिस्क में बरकत हो गई। वो कहता था, मेरी जिंदगी तहज्जुद ने बदल दी। एक और मिसाल, एक औरत कई सालों से औलाद के लिए परेशान थी। इलाज करवाया, दवाएं ली, मगर फायदा ना हुआ। उसने तहज्जुद शुरू की, हर रात सजदे में रोकर दुआ करती। चंद महीनों बाद अल्लाह ताला ने उसे औलाद अता की। ये कोई कहानी नहीं, ऐसे वाकयात हजारों लोगों की जिंदगी में पेश आ चुके हैं। तहज्जुद से दिल नर्म हो जाता है, आंखों से आंसू आ जाते हैं, गुनाहों से नफरत होने लगती है, नमाज में मजा आने लगता है। जो शख्स तहज्जुद पढ़ता है
وہ دن میں بھی گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتا ہے۔ ایک آسان مثال، جیسے موبائل کو روز چارج کرنا ضروری ہوتا ہے، اسی طرح دل کو چارج کرنے کے لیے تہجد ضروری ہے۔ اگر موبائل چارج نہ ہو تو بند ہو جاتا ہے، اور اگر دل کو عبادت نہ ملے تو وہ مردہ ہو جاتا ہے۔ آج لوگ کہتے ہیں دل پریشان ہے، نیند نہیں آتی، دماغ تھکا ہوا ہے۔ اس کا بہترین علاج تہجد ہے۔ جو لوگ تہجد پڑھتے ہیں وہ کہتے ہیں جو سکون ہمیں تہجد میں ملا وہ کہیں اور نہیں ملا۔ اللہ تعالیٰ تہجد پڑھنے والے بندے کو لوگوں کی نظروں میں عزت دیتے ہیں، اس کے کام آسان کر دیتے ہیں، دشمنوں کے دل نرم کر دیتے ہیں۔ یہ سب اللہ کی طرف سے انعام ہوتا ہے۔ تہجد غریب کو امیر بنا دیتی ہے، پریشان کو مطمئن کر دیتی ہے، بیمار کے لیے شفا بن جاتی ہے، بے اولاد کے لیے امید بن جاتی ہے، اور گنہگار کے لیے معافی کا ذریعہ ہے۔ یہ اللہ سے خاموش ملاقات ہے، جہاں بندہ روتا ہے اور اللہ سنتا ہے۔ یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ ہر دعا قبول ہوتی ہے، مگر قبولیت کی شکل مختلف ہوتی ہے۔ تہجد کی دعا قبول ہونے کی نشانی یہ ہے کہ دل میں عجیب سا سکون آ جانا۔ تہجد کے بعد اگر دل ہلکا ہو جائے، بے چینی کم ہو جائے، تو یہ اس بات کی بڑی نشانی ہے کہ اللہ نے آپ کی دعا سن لی ہے۔ مثال، جیسے کسی بچے نے اپنی ماں کو اپنی بات بتا دی، بات پوری نہ بھی ہو مگر دل کو تسلی مل جاتی ہے۔ اگر تہجد کے بعد گناہ کرنے کا دل کم چاہے، جھوٹ، غیبت اور بے حیائی سے دل ہٹے، نماز کی پابندی پڑ جائے، تو یہ دعا کی قبولیت کی علامت ہے، کیونکہ اللہ پہلے دل کو بدلتے ہیں، پھر حالات آہستہ آہستہ بہتر ہوتے ہیں۔ بعض لوگ کہتے ہیں ہم نے دعا مانگی مگر فوراً کچھ نہیں ہوا۔ یاد رکھیں، اللہ فوراً نہیں، بہتر وقت پر دیتے ہیں۔ اگر مشکلات میں نرمی آنے لگے، بند راستے کھلنے لگے، آسانیاں پیدا ہونے لگے، تو یہ دعا کی قبولیت کا سفر ہے۔ دل میں امید اور اللہ پر بھروسہ بڑھ جانا۔ تہجد کے بعد اگر مایوسی کم ہو جائے، اللہ کچھ بہتر کرے گا۔ مایوسی کی جگہ یقین آ جائے، یہ بہت بڑی نشانی ہے کہ دعا قبول ہو رہی ہے، کیونکہ مایوسی شیطان کی طرف سے ہوتی ہے۔ وہ چیز نہ ملے مگر اسے بہتر مل جائے۔ اکثر ایسا ہوتا ہے، ہم کچھ مانگتے ہیں، اللہ ہمیں اس سے بہتر دے دیتے ہیں۔ مثال، کسی نے نوکری مانگی، نہ ملی، کچھ وقت بعد بہتر کام مل گیا۔ یہ اللہ کی حکمت ہے۔ اگر دعا کے بعد گناہ کے مواقع کم ہو جائے، دی صحبت چھوٹ جائے، دل خود برائی سے بچنے لگے، تو سمجھ لیں اللہ نے آپ کو اپنی حفاظت میں لیا ہے۔ دعا کا بار بار دل میں آنا، اگر وہی دعا بار بار دل میں آئے، تہجد میں اس بات پر آنسو نکل آئے، تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ آپ کو دعا پر قائم رکھنا چاہتے ہیں، اور یہ قرب کی نشانی ہے۔ تہجد میں اگر دعا کے وقت آنسو نکل آئے، آواز بھر جائے، دل ٹوٹ کر اللہ کے سامنے جھک جائے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آنکھ اللہ کے خوف سے روئے وہ جہنم سے محفوظ ہے۔ یہ آنسو دعا کی قبولیت کی خاموش مہر ہوتے ہیں۔ اگر یہ بات دل کو لگی ہو تو ویڈیو کو شیئر کرو، شاید کوئی آج رات اٹھ جائے تمہاری وجہ سے۔ کامنٹ میں لکھو انشاءاللہ آج رات میں تہجد پڑھوں گی۔ اللہ ہم سب کو تہجد کی پابندی نصیب کرے، آمین۔